खबरनामे में खुशामदीद। सानेहा कारसाज को 18 साल बीत गए। सानिया कारसाज को 18 साल बीत गए। 2007 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जुलूस पर कराची में खुदकुश हमला किया गया। धमाकों ने तमाम खुशियां क़यामत ज़ोहरा में तब्दील कर दी। धमाका होते ही हर तरफ सिर्फ चीखो पुकार और एम्बुलेंस के सायरन की गूंज थी। अफसोसनाक वाक़े में 150 से ज़ायद अफराद जाँ बहक और सैकड़ों ज़ख्मी हुए। अलमनाक वाक़े का गम आज भी ताज़ा है। वाक़े में मुलविस अफराद कानून के कटघरे में ना आ सके। मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वजीर आजम बेनज़ीर भुट्टो वतन से मोहब्बत और मुआशी हालत दुरुस्त में लाने के लिए 2007 में जिला वतनी के बाद अपने वतन वापस आईं। उनके आने पर जियाले बेहद खुश नजर आ रहे थे। बेनज़ीर भुट्टो की आमद के सिलसिले में खूब तैयारियां की गयी। पूरे मुल्क में जश्न का समा था। बेनज़ीर भुट्टो का काफिला कराची इंटरनेशनल जिना एयरपोर्ट से होते हुए कारसाज के मुकाम पर पहुंचा। फूलों की पत्तियों से इस तरह इस्तकबाल किया गया गोया आसमान से बारिश बरस रही हो कि अचानक धमाके की आवाज सुनाई दी गई। ये दूसरा धमाका हो गया नाज़रीन। एक के बाद दीगरे धमाकों ने तो जैसे मंजर ही बदल के रख दिया। लाशें ही लाशें दूर तक दिखाई देने लगी। हर तरफ कयामत खेज मनाजिर थे। बीबी के जानिसार धमाके के बाद भी दूर नहीं भागे। सबके लोगों पर यही सवाल था, बीबी सलामत रहे, उन्हें तो कुछ नहीं हुआ। बीबी के जानिसार 3 मुख्तलिफ सफ़ों में बीबी को हिसार में लिए हुए थे। खुशकिस्मती से बीबी की जान तो बच गई, मगर अफसोस इस सानेहा कारसाज में 200 लोग शहीद, 500 से ज़ायद लोग जख्मी हुए। ये दिन जियालों के लिए कयामत से कम न था। हर साल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वतन से मोहब्बत करने वाले बेनज़ीर भुट्टो पर मर मिटने वाले जियालों की याद में सानेहा कारसाज का दिन मनाया जाता है। इस दिन बीबी तो महफूज रहीं, मगर अफसोस दहशतगर्द कामयाब हुए। सानेहा 18 अक्टूबर नाकाबिले फरामोश है। सर तो कट जाएंगे पर शौक़े नमो बोलेगा, सर तो कट जाएंगे पर शौक़े नमो बोलेगा, दस्ते कातिल पे शहीदों का लहू बोलेगा। मजीद खबर शामिल करेंगे। सानेहा 18 अक्टूबर के शोहदा की बरसी के हवाले से आपको बताएंगे। पीपल्स पार्टी रहनुमा सईद गनी समेत दीगर रहनुमाओं की आजम बस्ती कब्रिस्तान आमद। सानेहा 18 अक्टूबर के शोहदा की कब्रों पर हाजिरी दी। शोहदा के इसाले सवाब के लिए फातिहा ख्वानी की गई। सईद गनी ने कहा, सानेहा कारसाज के शोहदा की कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी। सानिया कारसाज की 18वीं बरसी। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया। कहा, कौम की रूह पर 18 अक्टूबर 2007 का दिन हमेशा के लिए नक्श हो चुका है। यही वो दिन था जब 180 बहादुर जियालों ने जमहूरी पाकिस्तान के ख्वाब की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया। आमरीत और दहशतगर्दी ने गठ जोड़ करके शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कारवां पर हौलनाक हमला किया। कारवां बेनज़ीर पर हमला करने वाले जमहूरियत की रोशनी को बुझाना चाहते थे, मगर हमारे शहीद के लहू ने इसे मजीद जला बख्शी। के कारकुन शहीद हुए, मगर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो उन दहशतगर्दों से, उन इंतहा पसंदों से, उनके सहूलत कारों से नहीं डरी, वो झुकी नहीं, वो पीछे नहीं हटी, अपनी जदोजहद जारी रखी और 27 दिसंबर 2007 को शहीद हुई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मिशन को, फ़लसफ़ा को, सियासत को आगे लेके
चल रही है। उसी सिलसिले में आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हो रहा है, जहां हम मुल्क के जो सियासी सूरत हाल है उस पर तबसरा होगा। और आपको जैसे मालूम है कि इस वक्त जो हमारे हमसाए मुल्क में के साथ सिलसिला चल रहा है उसके बारे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी गौर करेंगे। हम आप सबका बहुत शुक्रगुजार है। पाकिस्तान की तारीख में बहुत से ऐसे वाक़या हुए हैं जो इस मुल्क के कौमी ट्रेजेडीज़ रहे हैं। उन कौमी ट्रेजेडीज़ में से एक ये हमारा 18 अक्टूबर का कारसाज का वाक़या है, जो मुल्क की तारीख में सबसे बड़ा दहशतगर्दी का वाक़या था। और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बल्कि इस मुल्क के ख़िलाफ़, हमारे वफाक के ख़िलाफ़ एक साजिश था। अनफॉर्चुनेटली जैसे आप कह रहे हैं, उस इंसिडेंट का ऐसे कोई एस्पेक्ट्स है जिस पे ट्रांसपेरेंसी नहीं है, और वैसे ही इस मुल्क में होते आ रहा है। दूसरी जानिब मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने सानेहा कारसाज के शहदा को खिराज अकीदत पेश किया। कहा, सानेहा कारसाज के शहदा ने जमहूरियत की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया। कौम आज भी सानेहा कारसाज के शहदा की कुर्बानियों को सलाम पेश करती है। सानेहा कारसाज ने साबित किया कि पीपल्स पार्टी की बुनियाद अवामी कुर्बानियों पर इस्तेवार है। शहदाए कारसाज की कुर्बानियां जमहूरियत के तसलसल की अलामत हैं। जमहूरी जिद्दोजहद में शहदाए कारसाज का किरदार सुनहरी हुरूफ में लिखा जाएगा। शहदा की कुर्बानियां कभी फरामोश नहीं की जा सकती। आपको बताते चले, मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने सानेहा कारसाज के शहदा को खिराज अकीदत पेश किया। कहा, सानेहा कारसाज के शहदा ने जमहूरियत की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया। कौम आज भी सानेहा कारसाज के शहदा की कुर्बानियों को सलाम पेश करती है। सानेहा कारसाज ने साबित किया, पीपल्स पार्टी की बुनियाद अवामी कुर्बानियों पर इस्तेवार है। शहदाए कारसाज की कुर्बानियां जमहूरियत के तसलसल की अलामत हैं। जमहूरी जिद्दोजहद में शहदाए कारसाज का किरदार सुनहरी हुरूफ में लिखा जाएगा। शहदा की कुर्बानियां कभी फरामोश नहीं की जा सकती। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद ने 18 अक्टूबर के शहदा को खिराज अकीदत पेश किया। कहा, 18 अक्टूबर कुर्बानी, जमहूरियत और अज़्म वफा की यादगार तारीख का दिन है। पीपल्स पार्टी के कारकुनान की जिद्दोजहद और कुर्बानियों के बाइस आज मुल्क में जमहूरियत कायम है। शहदा की कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी। इनका मिशन आज भी जिंदा है। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद ने 18 अक्टूबर के शहदा को खिराज अकीदत पेश किया। कहा, 18 अक्टूबर कुर्बानी, जमहूरियत और अज़्म वफा की यादगार तारीख का दिन है। पीपल्स पार्टी के कारकुनान की जिद्दोजहद और कुर्बानियों के बाइस आज मुल्क में जमहूरियत कायम है। शहदा की कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी। इनका मिशन आज भी जिंदा है। मजीद आपको बताएंगे, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, हम खुश होंगे, कराची के लिए काम किया जाएगा। कराची के तरक्याती मंसूबे वफाक से बात हुई है। जो भी तरक्याती काम हों वो 18वीं तरमीम के मुताबिक हों। शहीद बीबी गरीब आवाम की आवाज़ थी। उन्होंने दहशत गर्दों का मुकाबला करते हुए शहादत कबूल की। 2007 में कारसाज के मुकाम पर पीपल्स पार्टी के काफिले पर खुदकुश हमला हुआ था। शहीद बीबी ने अपनी जिद्दोजहद जारी रखी। आपको बताते चलें, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, हम खुश होंगे जब कराची के लिए काम किया जाएगा। कराची के तरक्याती मंसूबे पर वफाक से बात हुई है। जो भी तरक्याती काम हो वो 18वीं तरमीम के मुताबिक हों। शहीद बीबी गरीब आवाम की आवाज़ थी।
انہوں نے دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے شہادت قبول کی۔ 2007 میں کارساز کے مقام پر پیپلز پارٹی کے قافلے پر خودکش حملہ ہوا تھا۔ شہید بی بی نے اپنی جد و جہد جاری رکھی تھی۔ اب بات کریں گے اہم ملاقات کے حوالے سے۔ آپ کو بتاتے چلیں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قاہرہ کی ملاقات ہوئی۔ ملکی سیاسی صورتحال اور پارٹی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو پنجاب میں پارٹی کی تنظیم نو اور مجوزہ بلدیاتی انتخابات کی تیاریوں پر بھی بریفنگ دی گئی۔ آپ کو بتاتے چلیں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قاہرہ کی ملاقات ہوئی۔ ملک کی سیاسی صورتحال اور پارٹی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سے وزیر ماہی گیری محمد علی مالکانی اور سیکریٹری ڈاکٹر کاظم جتوئی کی ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا کیٹی بندر اور شاہ بندر میں منی فش ہاربرز بنانے کا فیصلہ۔ منصوبے سے ساحلی معیشت کو فروغ اور چھوٹے ماہی گیروں کو سہولت ملے گی۔ نئی منی بندرگاہیں کراچی فش ہاربرز کا دباؤ کم کریں گی۔ منصوبہ پر 1.35 ارب روپے لاگت اور 3 سال میں مکمل ہونے کی توقع ہے۔ منصوبے کی مالی معاونت صوبائی اور غیر ملکی ذرائع سے حاصل کی جائے گی۔ آپ کو بتاتے چلیں وزیر اعلیٰ سندھ سے وزیر ماہی گیری محمد علی ملکانی اور سیکریٹری ڈاکٹر کاظم جتوئی کی ملاقات ہوئی ہے۔ منصوبے سے ساحلی معیشت کو فروغ اور چھوٹے ماہی گیروں کو سہولت ملے گی۔ خبر شامل کریں گے اہم اجلاس کے حوالے سے۔ آپ کو بتاتے چلیں صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عذرا افضل پیچوہو کی زیر صدارت شہید بے نظیر آباد میں اہم اجلاس منعقد ہوا۔ صحت عامہ کے مسائل اور محکمہ صحت کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ DHO کی ڈینگی، ملیریا اور ایڈز کے کیسز پر تفصیلی بریفنگ۔ غیر قانونی لیبارٹریز اور میڈیکل سینٹرز کے خلاف کارروائی نہ ہونے پر وزیر صحت برہم ہو گئے۔ پولیو مہم کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں ڈسٹرکٹ کورنگی اور سینٹرل میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسران پولیو ویکسینیشن مہم میں ناکام ہو گئے۔ کمشنر کراچی نے سیکریٹری ہیلتھ کو ڈاکٹروں کے خلاف محکمانہ کارروائی کی درخواست کر دی۔ ڈپٹی کمشنر کورنگی اور ڈپٹی کمشنر سینٹرل نے ڈیوٹی سے غیر حاضر ڈاکٹروں کی شکایت کمشنر کراچی سے کی تھی۔ آپ کو بتاتے چلیں ڈسٹرکٹ کورنگی اور سینٹرل میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسران پولیو ویکسینیشن مہم میں ناکام ہو گئے ہیں۔ کمشنر کراچی نے سیکریٹری ہیلتھ کو ڈاکٹروں کے خلاف محکمانہ کارروائی کی درخواست کر دی تھی۔ ڈپٹی کمشنر کورنگی اور ڈپٹی کمشنر سینٹرل نے ڈیوٹی سے غیر حاضر ڈاکٹروں کی شکایت کمشنر کراچی سے کی تھی۔ جاوید اکبر ریاض کی بطور DG نیب 3 سالہ مدت مکمل ہو گئی۔ پولیس سروس آف پاکستان کے گریڈ 21 کے افسر شکیل دورانی نئے DG نیب تعینات ہوئے۔ شکیل دورانی 3 سال تک قومی احتساب بیورو کے ڈائریکٹر جنرل کے فرائض انجام دیں گے۔ جاوید اکبر ریاض پیر کو عہدے کا چارج چھوڑ کر طویل رخصت پر روانہ ہوں گے۔ نئے DG نیب کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ جاوید اکبر ریاض کی بطور DG نیب 3 سالہ مدت مکمل ہو گئی۔ پولیس سروس آف پاکستان کے گریڈ 21 کے افسر شکیل دورانی نئے DG نیب تعینات ہوئے۔ شکیل دورانی 3 سال تک قومی احتساب بیورو کے ڈائریکٹر جنرل کے فرائض انجام دیں گے۔ جاوید اکبر ریاض پیر کو عہدے کا چارج چھوڑ کر طویل رخصت پر روانہ ہوں گے۔ نئے DG نیب کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے احسان یونس سے۔ جی احسان بتائیے گا۔ جی احسان بتائیے گا۔
جی بالکل، دیکھیں یہ پولیس سروس آف پاکستان گریڈ 20 کے پولیس افسر ہیں جاوید اکبر ریاض، جو کہ 3 سال سے جو ہے وہ ڈی جی نیب کے عہدے پر تعینات تھے، تاہم مدت مکمل ہونے کے بعد انہیں عہدے سے ہٹا دیا گیا اور پولیس سروس آف پاکستان گریڈ 21 کے افسر شکیل درانی کو نیا ڈی جی نیب تعینات کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا ہے جس میں شکیل درانی کو 3 سال تک قومی احتساب بیورو کے ڈائریکٹر جنرل کے عہدے پر جو ہے وہ تعینات کیا گیا اور وہ اس عہدے پر اب مزید جو ہے وہ اپنے فرائض سر انجام دیں گے، جبکہ جاوید اکبر ریاض پیر کو عہدے کا چارج چھوڑ کر طویل رخصت پر روانہ ہو جائیں گے۔ نئے ڈی جی نیب کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ احسان یونس تفصیلی اپڈیٹ کے لیے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد آپ رہیے کراچی کے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں گے اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ CIA کا بھتہ خور گروہ سے فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے۔ کیماڑی سائٹ A کے علاقے سے 1 زخمی سمیت 4 بھتہ خور ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ ملزمان سے اسلحہ اور بھتہ طلبی میں استعمال ہونے والا موبائل فون برآمد کر لیا گیا ہے۔ بھتہ خور ملزمان کا تعلق وسیع اللہ لاکھو اور بہادر PMT گروہ سے ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ CIA کا بھتہ خور گروہ سے فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے۔ کیماڑی سائٹ A کے علاقے سے 1 زخمی سمیت 4 بھتہ خور ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ ملزمان سے اسلحہ اور بھتہ طلبی میں استعمال ہونے والا موبائل فون برآمد کر لیا گیا ہے۔ بھتہ خور ملزمان کا تعلق وسیع اللہ لاکھو اور بہادر PMT گروہ سے ہے۔ گلشن معمار پولیس نے بڑی کارروائی کر کے شہری کے قاتل کا سراغ لگا لیا۔ SSP ویسٹ کے مطابق دوران واردات فائرنگ سے شہری کو قتل کرنے والا مرکزی ملزم گرفتار کر لیا گیا۔ واردات 25 ستمبر کو جنجال گڑ چاول گودام پر ہوئی۔ فائرنگ سے 14 سالہ منصور محسود جاں بحق ہوا تھا۔ پولیس کی نادرن بائی پاس پر کارروائی کے دوران ملزم خان زیب زخمی حالت میں گرفتار ہوا۔ گرفتار ملزم سے اسلحہ، مقتول کا موبائل فون اور موٹر سائیکل برآمد ہوئی۔ فرار ساتھی ملزم کی تلاش تاحال جاری ہے۔ جرائم کی دنیا سے مزید خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں گے کراچی کے علاقے کلفٹن بلاک 6 کے قریب نجی اسپتال کے بیسمنٹ میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا ہے۔ ترجمان ریسکیو حکام کے مطابق فائر اینڈ ریسکیو ٹیم بما ایمبولینس موقع سے روانہ کر دی گئی ہے۔ ریسکیو 1122 کی جانب سے آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ متاثرہ مقام پر کولنگ کا عمل جاری ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کلفٹن بلاک 6 کے قریب نجی اسپتال کی بیسمنٹ میں آتش زدگی کا واقعہ ہے۔ ترجمان ریسکیو حکام کے مطابق فائر اینڈ ریسکیو ٹیم بما ایمبولینس موقع سے روانہ کر دی گئی ہے۔ ریسکیو 1122 کی جانب سے آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ متاثرہ مقام پر کولنگ کا عمل جاری ہے۔ سندھ ہائی کورٹ سے خبر شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے سندھ ہائی کورٹ میں کراچی چڑیا گھر کی مادہ ریچھ رانو کی منتقلی کا معاملہ ہے۔ عدالت نے گزشتہ روز کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ حکومت نے رانو کے اسلام آباد منتقلی کا عمل شروع کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے رانو کی محفوظ منتقلی کے لیے کمیٹی بھی تشکیل دے دی۔ وائلڈ لائف حکام کے مطابق رانو کو منتقلی کے پنجرے سے مانوس کرنے کا عمل جاری ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں گے چھٹی کا اعلان کر دیا گیا۔ سندھ ہائی کورٹ کا دیوالی پر ہندو ملازمین کے لیے تعطیل کا اعلان۔ 20 اور 21 اکتوبر کو صوبے بھر کی عدالتوں میں ہندو ملازمین کی چھٹی ہوگی۔ تعطیل کا اطلاق سندھ ہائی کورٹ کے بینچز، ضلعی عدالتوں اور ٹریبیونلز پر بھی ہوگا۔ وفاقی اور صوبائی خصوصی عدالتوں میں بھی ہندو ملازمین کو چھٹی دینے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ آپ کو بتاتے چلیں سندھ ہائی کورٹ کا دیوالی پر ہندو ملازمین کے لیے تعطیل کا اعلان۔ 20 اور 21 اکتوبر کو صوبے بھر کی عدالتوں میں ہندو ملازمین کی چھٹی ہوگی۔ تعطیل کا اطلاق سندھ ہائی کورٹ کے بینچز، ضلعی عدالتوں اور ٹریبیونلز پر بھی ہوگا۔ وفاقی اور صوبائی خصوصی عدالتوں میں بھی ہندو ملازمین کو چھٹی دینے کا نوٹیفیکیشن جاری۔
अब कुछ बात करेंगे सोने की कीमतों के हवाले से। आपको बताते चलें, मुसलसल उड़ान के बाद सोने की कीमत में 10,000 रुपए से जायद की कमी हुई है। फी तोला 4,46,300 रुपए का हो गया। 10 ग्राम सोने की कीमत में भी 9,088 रुपए की कमी आई है। मुसलसल उड़ान के बाद सोने की कीमत में 10,000 रुपए से जायद की कमी हुई है। फी तोला 4,46,300 रुपए का हो गया। 10 ग्राम सोने की कीमत में भी 9,088 रुपए की कमी आई है। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे मुजम्मिल यासीन से। जी मुजम्मिल, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए जी, अगर सोने के निरखों की बात की जाए तो पिछला रोज सोने के निरखों में 14,100 रुपये जो है फी तोला सोने की कीमतों में इजाफा हुआ था और आज के दिन जो है सोने की कीमतों में जो है बड़ा रिकॉर्ड किया गया कि बड़ी कमी रिकॉर्ड की गई। 10,000 रुपये के करीब फी तोला सोने की जो कीमत है उसमें कमी रिकॉर्ड की गई। और अगर 10 ग्राम सोने की बात की जाए तो 9,000 के करीब जो है 10 ग्राम सोने की कीमत के निरखों में कमी रिकॉर्ड की गई है। इसके साथ साथ सोने की जो कीमतें हैं वो इंटरनेशनल मार्केट में कुछ ज्यादा बढ़ रही हैं, तो इस वजह से सोने की जो निरख हैं वो उसमें उतार चढ़ाव देखने में आ रहा है। इसके साथ साथ जितने ज्वेलर्स उनकी जानब से यही कहा जा रहा है कि सोने की कीमतों का निरख है अगर वो एक जगह मुस्तहकम हो जाते तो फिर किसी कीमतों का जो एक जगह पे जो कीमतें हैं वो मुकर्रर होने से कारोबार में भी फर्क पड़ेगा। जी बहुत शुक्रिया मुजम्मिल यासीन। अहम खबर से आगाह करेंगे, पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को वजीर आजम शहबाज शरीफ और विफाकी वुज़रा से मुलाकात से आगाह किया। जराये के मुताबिक इजलास में पीपल्स पार्टी पंजाब के रहनुमाओं का मुस्लिम लीग नून और पंजाब हुकूमत से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार। अहम खबर से आगाह करेंगे, पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को वजीर आजम शहबाज शरीफ और विफाकी वुज़रा से मुलाकात से मुतालिक आगाह किया। अहम खबर शामिल करेंगे, आपको बताएंगे पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास के हवाले से। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को वजीर आजम शहबाज शरीफ और विफाकी वुज़रा से मुलाकात से आगाह किया। आपको बताते चलें, पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और विफाकी वुज़रा से मुतालिक आगाह किया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे हफीज अंसारी से। जी हफीज अंसारी, बताइएगा। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का अहम तरीन इजलास बिलावल हाउस में मुनक्किद हुआ है और इस इजलास में पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलोचिस्तान, आज़ाद कश्मीर की CEC अरकान जो है उन्होंने इसमें शिरकत की है। इस इजलास की अहम बात यह थी कि बिलावल हाउस की वज़ीर आज़म और नून लीग रहनुमाओं के साथ जो मुलाकातें हुई हैं उस हवाले से एतमाद में अरकान को लेना था। और इजलास में पंजाब में सैलाब नुकसान की इमदाद के हवाले से भी गुफ्तगू हुई है। इजलास में चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गैलानी, वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज और बुक्की, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ, चौधरी एतजाज हसन समीर जो है मुमताज सेंट्रल एग्जीक्यूटिव के अरकान जो है वो मौजूद थे। आज इस इजलास में बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी रहनुमाओं को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वुज़रा के मुलाकात के हवाले से आगाही दी। इजलास में पीपल्स पार्टी पंजाब के रहनुमाओं का मुस्लिम लीग नून और पंजाब हुकूमत से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी किया गया। ज़राए ने मज़ीद बताया कि सदर आसिफ अली जरदारी ने नवाब शाह में नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से होने वाली गुफ्तगू से मुतालिक पार्टी रहनुमाओं को आगाह किया। इसी तरह ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने साइना कासास को खराज अक़ीदत पेश किया। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी अरकान ने 18 अक्टूबर 2007 के शोधा के लिए फातह अफ़गानी की। सानिया कासास के शोधा ने इस मौके पर बिलावल भुट्टो जरदारी का यह कहना था कि सानिया कासास के शोधा ने जमहूरियत के लिए जानों का नजराना पेश किया है। यूँ आज हम देखते हैं कि इस अहम तरीन जो है मुलाकात के अंदर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पंजाब के साथ जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो पंजाब की जो पीपल्स पार्टी है उसने जो है तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। और इजहार के मौके पर जो है जो गुफ्तगू हुई है उसके अंदर जो पीपल्स पार्टी को जो दरपेश मसाइल है पंजाब के अंदर अपने पार्टी के काम के हवाले से या हुकूमती हवाले से वो आगाही की है। यूँ अहम तरीन बात यह थी कि आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने वज़ीर आज़म और पंजाब के रहनुमाओं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के साथ जो मुलाकातें हुई हैं उसके हवाले से आगाही की है। और तहफ़्फ़ुज़ात जो है जो पंजाब के असेंबली के अरकान हो या CAC के रुकन हो, उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात पंजाब के अरकान का उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी किया है। ये गुफ्तगू के दौरान जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नून लीग के साथ वज़ीर आज़म के साथ मुस्तक़बिल में क्या लाया अमल होगा वो तय पाया है। जी
بہت شکریہ حفیظ انصاری تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ اے وائی گروپ آف کمپنیز کی آسٹن انرجی نے لیتھیم بیٹری میوریکس متعارف کروا دی ہے۔ تقریب میں سیاسی، سماجی شخصیات، تاجروں اور سولر سسٹم کے کاروبار سے وابستہ افراد نے شرکت کی۔ کراچی کے مقامی ہوٹل میں ہونے والی تقریب میں صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ، پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی مرزا اختیار بیگ، اداکار جاوید شیخ اور 5 نیوز میٹرو 1 نیوز کے چیئرمین خالد ارائیں سمیت دیگر نے شرکت کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ لیتھیم بیٹری وقت کی اہم ضرورت ہے، سندھ حکومت اس کو مکمل سپورٹ کرے گی۔ عبدالرحمان صاحب نے ایک بڑا زبردست پورا یہ ایونٹ جو ہے یہاں پہ منعقد کیا ہے، اور جس میں خاص طور پر ایسٹن گروپ کی طرف سے میوریک 2.0 جو ہے وہ پروڈکٹ ہے لیتھیم کی، جو اس وقت کی ضرورت ہے، اور سندھ گورنمنٹ انہیں مکمل سپورٹ کرے گی۔ تقریب میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین خالد ارائیں کا کہنا تھا کہ یہ ایک زبردست کاوش ہے، یہ برانڈ ترقی کرے گا، اس سے لوگوں کو روزگار کے مواقع میسر آئیں گے۔ آج کی تقریب بڑی اچھی سجائی ہے عبدالرحمان نے، اور علی نے زیادہ محنت تو عبدالرحمان کی ہے، اور میرے یہ دوست بھی ہیں دونوں بڑے اچھے، اور انہوں نے پہلے سولر پینل میں کام کر رہے تھے، اب انہوں نے یہ بیٹری لانچ کی ہے، اور ماشاءاللہ جو ان کے اسپیکس جو میں نے دیکھے ہیں وہ بڑے زبردست ہیں، اور یہ برانڈ ترقی بھی کرے گا، اور جو ان کا آگے جو انہوں نے جو بتایا تھا مجھے کہ یہ پاکستان میں اسمبل بھی کریں گے، اس سے جو ہے پاکستان کے اندر جو ہے ایک جو اسمبلنگ ہونے سے پاکستان میں ذریعہ معاش بھی بڑھے گا، لوگوں کو روزگار ملے گا۔ اس موقع پر ایسٹرن انرجی کے سی ای او عبدالرحمان کا کہنا تھا کہ میوریکس 2.0 جدید توانائی کے شعبے میں ایک اہم پیش رفت ہے، لوگ بجلی کے بلوں سے بہت پریشان ہیں، یہ ایک زبردست پروڈکٹ ہے۔ سولر کے اندر کوشش کر رہے ہیں ایک زبردست کام کریں، اپنا نام بنائیں، جو ہماری عوام کو جو بجلی کے بلوں کی وجہ سے آج کل بہت پریشان ہیں، لوڈ شیڈنگ اور انرجی کرائسس جتنے بھی چل رہے ہیں، تو ہم نے سوچا بیکاز وی آر دا گروپ آف کمپنیز، تو ہم نے پھر ایسٹرن انرجی کو سٹارٹ کیا، اور سولر کے لیے ہم ڈفرینٹ کمپنیز میں الحمدللہ دی موسٹ ریناؤنڈ کمپنیز کے اندر ہم انسٹالیشنز آلریڈی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے اب اپنا پروڈکٹ لانچ کیا ہے جس کا نام ہے میوریکس 2.0، تو الحمدللہ جس کی وجہ سے آپ اور ہم سب یہاں پہ موجود ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ ہم اپنے لوگوں کے لیے نئے سے نئے پروڈکٹس لے کر آئیں۔ ایسٹرن انرجی بطور مینوفیکچرر، امپورٹر، ٹریڈر اور انسٹالر اپنی خدمات پورے ملک میں فراہم کر رہی ہے، جس سے قابل تجدید توانائی کے فروغ میں نیا باب کھل گیا ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے میٹرو نیوز۔